अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गज़ा पट्टी से एक इंतहाई तशवीशनाक और हैरान कर देने वाली ख़बर सामने आई है। इस खबर पर यकीन करना मुश्किल है। पिछले 2 सालों में एक मरतबा भी ऐसा नहीं हो सका। पहली मरतबा गज़ा पट्टी से इस तरह की कोई ख़बर सामने आई है और अब यह सच्चाई भी सामने आ रही है कि इस खबर के पीछे दुश्मन की साजिश है। हिडन एजेंडा के तहत ऐसा कराया गया। हमास की क़यादत को बदनाम करने की लगातार अब जिद्दोजहद जारी है और पिछले 2 सालों में दुश्मन इसराइल अमेरिका जो नहीं कर सका आज उसने कर दिया है। इसलिए इस खबर की तफसील जानना भी ज़रूरी है। आपको भी यह खबर मालूम हो चुकी होगी कि गज़ा पट्टी के हवाले से पिछले कई घंटों से यह खबर इंटरनेशनल मीडिया में चल रही है कि फ़लस्तीनी अवाम गज़ा पट्टी में हमास के ख़िलाफ़ नारे लगा रही है। गो हमास के नारे लगाए जा रहे हैं। हमास को दहशतगर्द तंजीम करार दिया जा रहा है। फ़लस्तीनियों की तरफ से बैत लाहिया के इलाके में इस तरह का प्रोटेस्ट हुआ और सैकड़ों फ़लस्तीनी सड़कों पर उतर कर हमास के ख़िलाफ़ नारे लगा रहे थे, जंग के ख़िलाफ़ नारे लगा रहे थे, सीज़ फायर को जारी रखने की मांग कर रहे थे। और ये जो नारे लग रहे थे, जो एहतजाज हो रहे थे, सेम उसी अंदाज़ में जिस तरह का एहतजाज इसराइल में हो रहा है। इसराइल की आवाम पिछले 1 सालों से सड़कों पर उतर कर प्रोटेस्ट कर रही है नेतन्याहू के ख़िलाफ़, अपनी सरकार के ख़िलाफ़। सीज़ फायर की वहाँ की आवाम मांग कर रही है, जंगबंदी की मांग कर रही है। कई मरतबा वहाँ की आवाम ने पार्लियामेंट पर धावा बोला है, हल्ला बोला है, तोड़फोड़ किया है, लाठियां उन पर चलाई गई है, पुलिस पर उन लोगों ने पथराव किया है। सेम उसी अंदाज का प्रोटेस्ट गज़ा पट्टी के बैत लाहिया में हुआ और जैसे ये खबर सोशल मीडिया पर वायरल हुई, हमास और फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ जो मीडिया है उसने कहा कि देखो अब फ़लस्तीनियों ने भी मान लिया कि हमास उनकी दुश्मन है, हमास दहशतगर्द तंजीम है और यही इसराइल का मौक़िफ़ है, यही इसराइल की ख्वाहिश है कि हमास एक दहशतगर्द तंजीम है। मिलर टाइम्स को चलाने के लिए, इसको कंटिन्यू रखने के लिए हमें आपके ताउन की अशद ज़रूरत है। पिछले रमज़ान में आपने हमारा साथ दिया था। इस साल भी हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि रमज़ान में मिलर टाइम्स को सपोर्ट करें ताकि हम अपना काम मज़ीद बेहतर तरीक़े से जारी रख सकें। अकाउंट की तफसील आपके स्क्रीन पर मौजूद है। गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर भी मौजूद है। इसके ज़रिए आप हमारी मदद कर सकते हैं। हमास को गज़ा पट्टी में नहीं रहना चाहिए। हमास के तमाम कारकुनान को, उसके तमाम ज़िम्मेदारों को गज़ा पट्टी छोड़ देना चाहिए तो जंगबंदी हो जाएगी, इसराइल का गज़ा पट्टी पर हमला बंद हो जाएगा। और यही मांग अब गज़ा पट्टी की आवाम ने करना शुरू कर दिया है। हमास के ख़िलाफ़ वहाँ लोग सड़कों पर उतर कर प्रोटेस्ट करने लगे हैं। इस तरह का नैरेटिव चलाया जाने लगा, जबकि अल जज़ीरा ने, अल अरबिया ने यह खबर भी शाये की है कि इस प्रोटेस्ट में शरीक होने वाले कौन थे, किन लोगों ने इस तरह के प्रोटेस्ट की कॉल दी थी, कहाँ से एजेंडा तय हुआ था। अभी तक कुछ भी उसके बारे में डिटेल सामने नहीं आई है। टेलीग्राम पर एक दिन पहले ही नामालूम अफराद की तरफ से इस तरह की खबरें चलाई गई कि यहाँ आना है, प्रोटेस्ट करना है हमास के ख़िलाफ़। उसके बाद लोगों ने सड़कों पर उतर कर प्रोटेस्ट किया। लेकिन इस प्रोटेस्ट को ऑर्गेनाइज किसने किया था, इसको किसने यहाँ कराया था, कौन लोग इसके पीछे थे, अभी तक डिटेल सामने नहीं आ सकी है। कुछ मीडिया हाउसेस का, कुछ तज्जिया निगारों का भी मानना है कि इस प्रोटेस्ट के पीछे इसराइल का हाथ है, इस प्रोटेस्ट के पीछे इसराइली आर्मी का हाथ है और पूरा एजेंडा और मकसद यह है कि जो फ़लस्तीनी अवाम है वो हमास के ख़िलाफ़ हो जाए। इसराइल की शुरू से मांग यह है कि गज़ा पट्टी से हमास को बाहर निकल जाना चाहिए। गज़ा पट्टी पर हमास का कोई कंट्रोल नहीं रहेगा और ये बुनियादी और पहली शर्त हमेशा इसराइल की तरफ से लगाई गई। लेकिन 2006 से ही गज़ा पट्टी पर हमास का कंट्रोल है, हमास की वहाँ हुकूमत है। और जब भी इसराइल ने हमास को ख़त्म करने की कोशिश की, हमास के रहनुमाओं पर अटैक किया, तो हमास ने हमेशा भरपूर जवाब दिया। 7 अक्टूबर के वाक़या के बाद भी इसराइल की तरफ से यही मुतालबा होता रहा कि हमास को गज़ा पट्टी छोड़ देना चाहिए। अमेरिका की तरफ से भी यही मुतालबा रहा। जब सीज़ फायर की, जंगबंदी की बातचीत हुई और ये मामला सामने आया कि गज़ा पट्टी पर अब किसकी हुकूमत होगी, वहाँ का कंट्रोल किसके हाथों में होगा, तो इसराइल ने पहली शर्तें लगाई कि हमास के हाथों में इसका कंट्रोल नहीं होना चाहिए। इसी तरह का मुतालबा अमेरिका की तरफ से किया गया, यूरोपीय यूनियन की तरफ से किया गया, कई अरब मुल्कों ने भी यही मुतालबा किया और अब इसी तरह का प्रोटेस्ट गज़ा पट्टी में होने लगा। इसलिए इस प्रोटेस्ट पर लोगों को अंदेशा है, लोगों को शक है कि हो सकता है इसराइली अवाम को यहाँ लाया गया हो, इसराइली आर्मी
آرمی کو سول ڈریس میں لایا گیا ہو، ان لوگوں نے غزہ پٹی کی قیادت کے خلاف، حماس کے خلاف پروٹیسٹ کیا ہے، کیونکہ 7 اکتوبر سے لے کر کے اب تک 7 اکتوبر 2023 سے یہ مارچ 2025 ہے، اور پچھلے 2 سالوں میں ایک بھی ایسا نعرہ نہیں سنایا گیا، ایک بھی ایسی آواز نہیں سنی گئی۔ لگاتار غزہ پٹی کی عوام پر بمباری ہوتی رہی، وہ شہید ہوتے رہے، ان کے گھر کو تہس نہس کیا گیا، ان کا گھر، ان کا جو پورا علاقہ ہے قبرستان میں تبدیل ہو گیا۔ ابھی میں ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا جس میں بتایا گیا کہ اب تک 50,100 افراد کی اس حملے میں شہادت ہو چکی ہے، 12,000 خاندان کا قتل ہو چکا ہے، اس کے علاوہ 2,000 سے زیادہ ایسے افراد ہیں جن کی پوری نسل مٹ چکی ہے، 17,000 سے بچے شہید ہونے والوں میں شامل ہے، اس کے علاوہ 208 سے زیادہ صحافیوں کو شہید کیا گیا، لیکن کبھی کسی کی زبان پر کوئی شکوہ نہیں آیا، کسی نے حماس کے خلاف شکایت نہیں کی، سب نے کہا کہ حماس کے ہم ساتھ کھڑے ہیں، حماس ہماری جنگ لڑ رہی ہے، حماس ہماری قیادت کر رہی ہے، ہم حماس کے خلاف نہیں جا سکتے۔ اتنا ہی پر اکتفا نہیں ہے، بلکہ پچھلے دنوں فلسطین سینٹر فار پالیسی اینڈ ریسرچ نے پچھلے دنوں ایک رپورٹ شائع کیا تھا جس میں غزہ پٹی کی عوام سے سوال کیا گیا تھا، ان سے جاننے کی کوشش کی گئی تھی کہ یہاں کس کی حکومت ہونی چاہیے، وہ حماس کی حکومت اور ان کا کنٹرول غزہ پٹی میں چاہتے ہیں یا پیلسٹائن اتھارٹی کی حکومت وہاں چاہتے ہیں، تو 35% افراد نے حماس کے حق میں ووٹ کیا، حماس کے لیے اپنی خواہشات کا اظہار کیا کہ غزہ پٹی میں حماس کی حکومت ہونی چاہیے، جبکہ صرف 25% افراد نے ہی پیلسٹائن اتھارٹی کی حکومت کی بات چیت کی اور کہا پیلسٹائن اتھارٹی کی یہاں حکومت ہونی چاہیے۔ تو جو اکثریت ہے غزہ پٹی کی عوام کی وہ حماس کے حق میں ہے، وہ حماس کی قیادت چاہتی ہے، اس کے باوجود حماس کے خلاف اگر وہاں اس طرح کے نعرے لگ رہے ہیں تو اپنے آپ میں ایک امیزنگ ہے اور اس کی تفتیش اور تحقیق ہونا ضروری ہے۔ ادھر ایک اور خبر سامنے آئی ہے اور وہ خبر یہ ہے کہ کل حماس کی طرف سے ایک مرتبہ پھر اسرائیل پر راکٹ فائر کیا گیا، اسرائیل پر بمباری کی گئی۔ اسرائیل نے لگاتار اور بار بار دعویٰ کیا کہ ہم نے حماس کی تمام سرنگوں کو تہس نہس کر دیا ہے، تمام ٹھکانوں کو تباہ و برباد کر دیا ہے، اور حماس کا جو راکٹ لانچنگ سائٹس تھا، راکٹ لانچنگ سائٹس کو بھی ہم نے تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اس کے باوجود حماس نے راکٹ لانچ کیا ہے اسرائیل پر۔ ادھر یمن سے حوثیوں کا حملہ بھی جاری ہے، بن گورین انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو بار بار نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ امریکہ کا حملہ یمن پر جاری ہے اور یمن کے سادہ کو سب سے زیادہ نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن یمن کی جو عوام ہے وہ امریکہ کے ان حملوں کے سامنے جھک نہیں رہی ہے، ڈر نہیں رہی ہے، بلکہ استقبال کر رہی ہے، اور ان کو اندازہ ہے کہ جو کچھ ہے حماس کا ساتھ دینے کی وجہ سے ہے۔ ادھر حوثیوں کے رہنما عبدالمالک الحوثی کا ایک اور تازہ بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا امریکہ چاہے جتنا حملہ کرے، ہمارے تمام ٹھکانوں کو تباہ و برباد کر دے، لیکن ہم حماس کے ساتھ کھڑے رہیں گے، لبنان کے حزب اللہ کے ساتھ کھڑے رہیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک غزہ پٹی میں امدادی سامان کو جانے کی پرمیشن نہیں دی جاتی ہے اور وہاں سے اسرائیلی آرمی کا انخلا نہیں ہوتا ہے، ہمارا حملہ نہیں رکے گا۔ ادھر یمن کے حوثیوں نے بحیرہ حمر میں ایک اور امریکی جہاز پر بھی حملہ کر دیا ہے۔ ادھر اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس نے حماس کی ایک اور سرنگ کو تباہ و برباد کر دیا ہے اور راکٹ لانچنگ سائٹس کو بھی تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اس طرح کا دعویٰ اسرائیل کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ اسرائیل کا حملہ بھی غزہ پٹی پر لگاتار جاری ہے اور دوسرا حملہ یا کہہ لیجیے سیز فائر کے دوسرے مرحلے کا جو حملہ شروع ہوا ہے غزہ پٹی پر اسرائیل کا، تو یہ حملہ پہلے سے زیادہ تیز ہے اور لگاتار ٹینٹوں پر، عام لوگوں کے ٹھکانوں پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ اگلے ایک ویڈیو میں آپ کو پوری تفصیل بتائیں گے کب تک غزہ پٹی میں کتنا بڑا نقصان ہوا اور کتنی شہادتیں ہوئی ہے تفصیل سے۔ فی الحال جو تازہ رپورٹ ہے وہ یہ کہ 60,000 سے زیادہ شہادت ہوئی ہے، جس میں 50,000 شہادت کا ریکارڈ موجود ہے اور 10,000 شہادت کا ریکارڈ نہیں ہے کیونکہ ان کی لاشوں کو ہسپتال نہیں پہنچایا جا سکا تھا۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اور اہل غزہ کے لیے، اہل فلسطین کے لیے خصوصی طور پر دعا کیجیے، اپنی دعاؤں میں انہیں یاد رکھیے کہ وہاں کے حالات بہتر ہو سکے، مسجد اقصیٰ کی آزادی کا فیصلہ ہو سکے، غزہ پٹی کو، حماس کو اور ان مسلمانوں کو فتح نصیب ہو سکے، جلد از جلد وہاں جنگ بندی ہو جائے۔ اللہ حافظ۔ ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے۔ یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے۔ آپ ہمیں دیکھیں، سنیں، پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں، صرف 100 روپے سے مدد کریں۔ ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔